12 इमामां विचों एक पहला इमाम गिनते ने अली अल मुर्तज़ा। बड़ी तवज्जो चाहिए। साडे नाल इख्तलाफ करते हैं कि पहला इमामत का हक अली रखता है। आओ मैं भी अज इख्तलाफ खत्म कर रहा। असी कहने अली इमामत का पहला हक रखिया है अहले बैत विचों। अहले बैत दे खानदान विचों इमामत का हक पहला सी हजरत अहले बैत विचों उन्हां दा हक पहला है। उम्मत विचों पहला हक सदीक दा है। ऐ जरा समझ लो। तुसीं धोखा खांदे हो। अगर उम्मत विचों अली दा पहला नंबर हुंदा, पहला इमामत दा हक हुंदा, इन्हां दे बकौल रब ने क्या हुंदा, नबी क्या हुंदा, ते अली जरूर गल करता। अली रब और नबी दे हुक्म दी नाफरमानी ना करता, जरूर एहतजाज करता कि जालमो रब ने रसूल ने मेरा हक बयान किया, क्यों नहीं मैनू देंदे। या चलो जदों अपना अली दा दौर आया सी उदों ही वो ये गल कर लेंदे कि पहले तिन्ना खलीफे अबू बकर उमर उस्मान ने मेरे ते जुल्म कीता सी, मेरा सी हक। मेरी बीवी फातिमा नबी दी बेटी ने हक मन्निया सी, मंगिया सी, इन्हां उन्हां नूं ना दिता। है जालम सन। अली ने नहीं किया, हसन हुसैन ने नहीं किया। जाओ अल्लाह दी कसम कुरान मेरे हथ दे अंदर है, इन्हां 12 इमामां दे विचों किसे एक इमाम ने भी किया होवे अबू बकर उमर उस्मान जालम सन, अली दा हक सी, मैं कदे भी मिंबर ते ना आवांगा। किसी ने अज तक ये गल नहीं कही। अली दा हक इमामत पहला नंबर है अहले बैत दे अफराद विचों। उम्मत विचों पहला हक सी सदीक दा, उम्मत विचों दूजा नंबर सी उमर फारूक दा, उम्मत विचों तीसरा नंबर सी उस्मान दा। इसे वास्ते अली तेरा पहला इमाम, साडा चौथा इमाम, इन्हां तिन्नां नूं इमाम बन के खलीफा मन्निया, बैत कीती, पिछे नमाज़ां पढ़ियां, उन्हां दी हुकूमत विच उन्हां दे ओहदे लैके मिल के हुकूमत करता रहा है। मेरे वीरों, मैं बड़े दुख नाल गल करना, वो 10 दिन ध्यान नाल सुनते ने ते पूरे साल जोगे हो जाते ने। साडे मौलवी भी उन्हां दे ज़ाकिरां दा जवाब नहीं दे सकते। क्यों? इन्हां ते एक गल फड़ लईए, बाबा जी फरमाया ते बेबे जी फरमाया। ना बाबे दा पता ना बेबे दा पता है, ना गल दा पता है कि गल है भी है या नहीं। एक ने सोहने आवाज रंग ढंग नाल गल कर दी, नात पढ़ दी, शेर पढ़ दिते, सारे वो पढ़ी जाणगे, पता नहीं सही है भी है या गलत। रात ही कुरान मेरे हथ दे अंदर है, मिंबर रसूल ते खड़ा अलामा सईद कादरी दा चिश्तिया तो मैनू टैलीफोन आ गया। बड़े दुख नाल गल करना। मैनू कहते ने यूसुफ बसरूरी साहब का नंबर है। मैं कहा जी मिल जाएगा, हुक्म। अगे उन्हें आ गल की है ते ये गल इंज नहीं। मैं क्या मैं की उन्हां नाल ते मैनू उन्हें कहना है हसद करते हैं, अपने भी कहना है हसद करते हैं। तुसी खुद उन्हां नाल गल करो, मैं नहीं कर सकता। गल की सी? शेर बनाए ने हलीमा दे के क्यों इन्नी तेज डाची नूं दौड़ाई जानी है। सुने जे ना, बड़ा मजा आता ना। सारी दुनिया की दौलत लुटाई जानी है। तो बहरहाल मैं अर्ज करना चाहना मेरे वीरो, गल सुनिया करो, ओनू मन्निया करो जड़ी पाएदार होवे, ताकीक दी रोशनी अंदर किसे हद तक सही होवे। मैं नहीं कहता, हकायक बोलते ने,
میں نہیں بولتا، میرے اندر وہ حقیقت بول دیے۔ کیوں بول دیے؟ میں حقیقت دے دروازے تے جانا، میں حقیقت دا دروازہ کھٹکھٹانا، میں اس آیت دے مطابق عمل کرنا۔ ایمان والو، ان جاکم فاسقم بنبأ فتبینوا، ایمان والو کوئی خبر لے کے آوے اس خبر دی تحقیق کر لیا کرو۔ یہ سورت حجرات 26 پارہ ہے، سورت حجرات دی آیت نمبر 6 میں۔ اے نہ کبیا کرو مولوی بھی کہندا ہے، مولوی اہل حدیث ہوئے، بریلوی ہوئے، دیوبندی ہوئے، شیعہ ہوئے، مرزائی ہوئے، کوئی ہوئے، گل دی تحقیق کرو۔ مولوی نال اختلاف نہ کرو، تحقیق نال اختلاف کرو۔ جے گل یارو شیطان آ کے کہے کہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو تواڈے مال نو چور نہیں لگے گا، تے گل ٹھیک ہے کہ نہیں بھائی؟ پر نبی نے مور لا دیتی نا، تصدیق کر دیتی ہے۔ گل صحیح ہوئے تے لے لیا کرو، گل غلط ہوئے تے میری بھی رد کر دیا کرو۔ نہیں سمجھ آئی؟ میں نہیں آتا میری گل کرو، میں کون ہاں؟ اتباع صرف قرآن دی، حدیث دی، اصحاب محمد دی، اہل بیت دی۔ دین قرآن و حدیث دا نام ہے۔ رب نے صحابہ نو جنتی کیا، نبی نے صحابہ نو جنتی کیا۔ نبی نے نہ لے کے کیا ابو بکر، عمر، عثمان، علی جنتی نے، اے انہاں نو سچے مومن ہی نہیں مانتا، اور کہندا کہ 12 امام میرے نے۔ اسی انہاں 12 اماماں دی پوجا نہیں کرتے، اسی اللہ دی ذات نال شرک نہیں کرتے، کئی سجدے بھی کرتے نے، نظر و نیاز بھی دیندے نے، کئیاں نے 12 دی تقلید کیتی، کئیاں نے امام ابو حنیفہ دی تقلید کیتی، اور جڑے ابو حنیفہ دے مقلد نے وہ 12 والے دے مخالف نے۔ نہیں سمجھے؟ امام ابو حنیفہ دے مقلد انہاں 12 والے تے کفر دا فتویٰ لاندے نے۔ ابو حنیفہ دی تقلید کرنے والے 12 اماماں دی تقلید کرنے والے تے کفر دا فتویٰ لاندے نے، حالانکہ وہ اہل بیت دے فرد نے، تے جو اہل بیت دے 12 فرداں دی تقلید جائز نہیں، انہاں دے کفر دا فتویٰ تے تواڈے امام ابو حنیفہ دی تقلید تے وضع تو فتویٰ کیوں نہیں لگتا؟ ہاں انہیں تے انہاں نو بھی معاف نہیں کیتا۔ نہیں جانا وہ دی مسیتے، نہیں آنا تے میرا کی بگاڑے گا؟ ایمان اپنا برباد کرے گا۔ تقلید صدیق اکبر دی بھی نہیں، صدیق فاروق عثمان علی دی بھی، تقلید صحابہ دی بھی، اتباع ہے وہ صرف محمد رسول اللہ دی۔ یہ گل سمجھ گئے ہو کہ نہیں گل سمجھ گئے؟